अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हा की ज़िंदगी बदल देने वाली चंद बातें। अगर रिस्क अकल और दानिश से मिलता तो जानवर और बेवकूफ़ जिंदा ही ना रहते। हर चीज़ का एक बीज होता है और दुश्मनी का बीज मजाक करना है। ज़बान से निकले हुए अल्फाज जिस्म को नहीं बल्कि रूह को ज़ख्मी करते हैं। कोई कमज़ोर शख्स अगर तुम्हारी बेइज्जती करे तो उसे बख्श दो, क्योंकि बहादुरों का काम माफ़ कर देना है। इक़्तिदार, ताकत और दौलत मिलने पर लोग बदलते नहीं बल्कि बेनकाब होते हैं। किसी के मुंह पे उसकी बेइज्जती करना उसको कत्ल करने के बराबर है। इंसान मकान बदलता है, रिश्ते बदलता है, दोस्त बदलता है, लेकिन फिर भी दुखी रहता है क्योंकि वो अपना रवैया नहीं बदलता। तुम जो गाली गुस्से या मजाक में देते हो वो तुम्हारी कब्र के लिए एक बिच्छू बन जाता है। हक बात की पहली निशानी ये है कि उसकी हमेशा मुखालफत होती है, और जिसकी कोई मुखालफत नहीं वो हक बात नहीं। परेशान मत हुआ करो, ठोकर उन्हें ही लगती है जिन्हें अल्लाह ताला थामना चाहता हो। अगर तुम अपने तकब्बुर को तोड़ना चाहते हो तो किसी गरीब को, मुफलस को सलाम किया करो। हजारों लोगों में उस एक को अजीज रखो जो तुम्हारी गैर मौजूदगी में भी तुम्हारी इज्जत पर कोई दाग बर्दाश्त ना करे। अपनी जुबान को यूं महफूज रखो जिस तरह सोना और चांदी महफूज रखते हो। जो ज़रा सी बात पर दोस्त ना रहे तो समझ लेना कि वो कभी दोस्त था ही नहीं। जो जुल्म के ज़रिए इज्जत चाहता है अल्लाह उसे इंसाफ के ज़रिए जलील करता है। बेशक मुश्किल वक्त के बाद आसानी है, मुश्किल वक्त पर सब्र करना, बेहतर वक्त पर शुक्र करना मोमिन की पहचान है। अक्लमंद इंसान हमेशा गम और फिक्र में मुब्तला रहता है। जो दिल दूसरों की तकलीफ देख कर बेचैन हो जाए तो जान लो कि उस दिल में अल्लाह रहता है। खुशी इंसान को इतना नहीं सिखाती जितना गम सिखाते हैं। खूबसूरत चेहरा भी बूढ़ा हो जाता है, पुरकशिश जिस्म भी एक दिन ढल जाता है, लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा ही अच्छा इंसान रहता है। जिस आदमी की जुबान खराब हो जाती है उसका नसीब भी खराब हो जाता है। इंसान की तमाम परेशानियां दो बातों की वजह से हैं: तकदीर से ज़्यादा चाहना और वक्त से पहले चाहना। बदकार की दोस्ती से बचना क्योंकि वो तुम्हें मामूली सी चीज़ के लिए बेच देगा। ज़्यादा सोचना इंसान को ख़त्म कर देता है। बस दुआ करो और अल्लाह पर छोड़ दो। गीबत करना कमज़ोर आदमी की आखिरी कोशिश होती है। जब तुम्हारी मुश्किलात हद से बढ़ने लगे तो समझ लेना कि अल्लाह तुम्हें कोई बुलंद मुकाम देने वाला है। ऐसा बहुत कम होता है कि जल्दबाजी करने वाला इंसान नुकसान ना उठाए, और ऐसा हो ही नहीं सकता कि सब्र करने वाला इंसान नाकाम हो जाए। लोगों के इखलाक के मुताबिक उनसे मेल जोल रखो और अमाल में इनसे अलहदा रहो। दुनिया तुम्हें उस वक्त तक नहीं हरा सकती जब तक तुम खुद से ना हार जाओ। घर में गुस्सा होना गोया उसे वीरान करना है। किसी के ईमान का अंदाज़ा उसके वादों से लगाओ। उस शख्स को अपना राज कभी मत बताओ जिस शख्स का कोई राज तुम्हारे पास ना हो। शक को अपने ऊपर गालिब मत आने दो, वरना तुम्हें दुनिया में कोई हमदर्द नहीं मिल सकेगा। बुराई को खुद में और अच्छाई को दूसरों में तलाश करो। अगर तवक्कुल सीखना है तो परिंदों से सीखो कि अगर वो शाम को घर वापस जाते हैं तो कल के लिए उनके चोंच में कोई दाना नहीं होता। गुर्बत इंसान को अपने ही शहर में अजनबी बना देती है। किसी इंसान को दुख देना इतना ही आसान है जितना समंदर में पत्थर फेंकना।
مگر یہ کوئی نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا ہے۔ جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے اس زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ ہمیشہ اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے بچنے کی کوشش کرو، کیونکہ انسان پہاڑوں سے نہیں پتھروں سے ٹھوکر کھاتا ہے۔ اچھے وقت سے زیادہ اچھے دوست کو عزیز رکھو، کیونکہ اچھے دوست برے وقت کو اچھا بنا دیتے ہیں۔ رزق کے پیچھے اپنا ایمان خراب مت کرو، کیونکہ رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت۔ اس شخص کو دوست کبھی مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرنا چاہے وہ مذاق میں ہی کیوں نہ ہو۔ ہمیشہ سچ بولو تاکہ تمہیں قسم کھانے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ اپنے وہ نہیں ہوتے جو رونے پر آتے ہیں، اپنے تو وہ ہوتے ہیں جو رونے ہی نہیں دیتے۔ عقل مند ہے وہ شخص جو انجام سوچ کر کام کرے۔ کبھی بھی اپنی جسمانی طاقت اور دولت پر بھروسہ نہ کرنا، کیونکہ بیماری اور غربت آنے میں دیر نہیں لگتی۔ برے انسان کی صحبت سے پرہیز کرو، کیونکہ وہ تلوار کی طرح ہے، دکھنے میں خوبصورت اور اثر میں خطرناک۔ اے لوگو، مجھے تم پر دو چیزوں کی فکر رہتی ہے، ایک لمبی امیدیں لگانا اور دوسرا اپنے خواہشات کے مطابق چلنا۔ حسد نہ کرنے سے بدن تندرست رہتا ہے۔ دنیا والے ایسے سواروں کی مانند ہے جو سو رہے ہیں اور سفر جاری ہے۔ اپنے دوست کے دشمن سے کبھی دوستی مت کرو، ایسا کرنے سے تم اپنے دوست کے دشمن بن جاؤ گے۔ جسے قریبی چھوڑ دے اسے بیگانے مل جائیں گے۔ کم کھانے میں صحت ہے اور کم بولنے میں سمجھداری ہے اور کم سونا عبادت ہے۔ آدمی کی حفاظت اس کی موت کیا کرتی ہے۔ اگر کوئی تمہیں اپنے ضرورت کے وقت یاد کرے تو پریشان مت ہونا بلکہ فخر کرنا، یہ سوچ کے کہ اس کو اندھیرے میں روشنی کی ضرورت ہے اور وہ روشنی تم ہو۔ جو دکھ دے اسے چھوڑ دو، لیکن جسے چھوڑ دو اسے دکھ نہ دو۔ مردانگی کی بہترین سطح یہ ہے کہ مرد کی وجہ سے عورت کی آنکھوں میں آنسو نہ آئے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں جب بچہ لکھنا پڑھنا سیکھ جائے تو اسے ہر کام میں ڈالو، مگر 5 اشخاص کے حوالے مت کرنا۔ کفن فروش کے حوالے مت کرنا، کیونکہ وہ امت کے موت کی دعا کرتا ہے۔ دوسرا سنہار کے حوالے مت کرنا، کیونکہ سنہار دھوکہ دہی سے پرہیز نہیں کرتا۔ اور تیسرا قصاب کے حوالے مت کرنا، کیونکہ قصاب کے دل میں رحم دلی ختم ہو جاتی ہے۔ گندم فروش کے حوالے مت کرنا، کیونکہ گندم فروش ذخیرہ اندوزی کرتا ہے۔ بردہ فروش کے حوالے مت کرنا، کیونکہ وہ انسانوں کی خرید و فروخت کرتا ہے۔ اپنے اندر پرندے کی طرح عاجزی پیدا کرو، جو آسمان کی بلندیوں کو چھو کر بھی اپنی گردن جھکا کر رکھتا ہے۔ جو شخص سجدوں میں روتا ہے اسے پھر تقدیر پر رونا نہیں پڑتا۔ ذلت اٹھانے سے بہتر ہے کہ تکلیف اٹھا لو۔ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالی ہم تمام مسلمان بہن بھائیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ویڈیو اچھی لگی تو دوسروں تک لازمی شیئر کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا، تاکہ میں آپ کے ساتھ ایسے ہی اچھی باتیں شیئر کرتی رہوں۔ جزاک اللہ۔